बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं ये सियासत के बहुत ज़्यादा दिलदादा होते हैं। तो सबसे हम पहले बात करें कि सियासत कहते किसे हैं, क्योंकि सब लोग बात करते हैं सियासत पर, लेकिन सियासत की डेफिनेशन क्या है। जब हम डेफिनेशन की देखते हैं तो डेफिनेशन में ये बताया गया है कि द पॉलिटिक्स इज़ द एक्टिविटीज़ of the government which is associated with the government of any country, especially the political parties, the debate of the political parties who have the influence in the country। यानी कि जो मुल्की एक्टिविटीज़ होती हैं, मुल्की सूरत हाल होती है, इसकी जो जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं और स्पेशली जो पॉलिटिकल पार्टीज़ जो ताकत में होती हैं उनके हवाले से जो गुफ्तगू होती है उसको सियासत कहते हैं। अब अगर हम सियासत का जायज़ा लेते हैं तो पाकिस्तान में वाहिद कंट्री है पाकिस्तान दुनिया भर में जहाँ पर जो न्यूज़ चैनल हैं सबसे ज़्यादा देखे जाते हैं। दुनिया भर में स्पोर्ट्स के चैनल देखे जाते हैं, इंटरटेनमेंट के चैनल देखे जाते हैं, लेकिन एक रिकॉर्ड है कि पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा न्यूज़ चैनल को देखा जाता है। अब अगरचे इसका ग्राफ सोशल मीडिया की वजह से थोड़ा सा कम हो रहा है, लेकिन अभी तक दुनिया का कोई मुल्क पाकिस्तान को कम्पीट नहीं कर सका कि यहाँ पर न्यूज़ चैनल को देखने का सबसे ज़्यादा रुझान है। यही जो लोग यहाँ के जो लोग हैं पाकिस्तान के, जब ये आउट ऑफ कंट्री जाके सेटल हो जाते हैं मेहनत मजदूरी करने के लिए अपनी तिजारत की गर्ज से, तो उनका ये जो एक रुझान बन चुका होता है वो भी बरकरार रहता है, बल्कि ज़्यादा होता है। ये लोग ज़्यादा शिद्दत के साथ अपने मुल्क के हवाले से जो है फ़िक्रमंद होते हैं। कोई भी मुल्क में मुल्क की सियासी सूरत हाल जब गैर यकीनी होती है तो उसका इन पे इम्पेक्ट पड़ता है, क्योंकि ये एक दायरे गैर में रह रहे होते हैं और इनको एक गैर यकीनी सूरत हाल जब मुल्क की नज़र आती है तो इनका दिल भी घुटता है कि ये ज़रिए मुआवजा कमा कर अपने बच्चों के साथ साथ अपने मुल्क की खिदमत भी कर रहे होते हैं। लेकिन जितना इंटरेस्ट मैंने इनका देखा है कि कोई इनका फंक्शन हो, शादी हो, ज़ाती प्रोग्राम हो, बर्थडे सेलिब्रेशन हो, कोई भी प्रोग्राम हो, या जब ये जॉब से वापस आते हैं तो इनके लिए बेहतरीन गुफ्तगू जो है पॉलिटिक्स होती है। या आम ये पाकिस्तान में जो हम पाकिस्तानी रह रहे होते हैं इनकी निस्बत, इनकी तवज्जो, इनका जो एक वे ऑफ थिंकिंग और इनका एनालिसिस जो होता है वो ज़्यादा मैच्योर होता है। अब जब हम मैंने जब यूके में, यूएसए में, इसी तरह यूरोप में और सऊदी अरेबिया में, कनाडा में जब मैंने मुख्तलिफ जो अपने दौरे के दौरान लोगों से मिला हूँ तो इनका बड़ा डीप कंसर्न होता है अपने मुल्क के लिए और इनकी कैलकुलेशन बड़ी बेहतर होती है आम पाकिस्तानियों की निस्बत। उसकी वजह ये है कि जिस मौजू के बारे में आप ज़्यादा सोचेंगे, आप ज़्यादा गौर व फिक्र करेंगे, आपकी तहकीक उतनी बेहतर होती चली जाएगी। और ये लोग अपने काम के दौरान और काम के बाद इनके सोचने का महवर अपना मुल्क होता है, क्योंकि ये मुल्क छोड़ के आए होते हैं। वो मुल्क छोड़ के आए होते हैं जहाँ पर जहाँ पर इनके आबा अजदाद रहते थे, जिस मुल्क को इनके आबा अजदाद ने बड़ी कुर्बानियाँ देकर हासिल किया था। और फिर वहाँ पर ये सूरत हाल पैदा हुई कि एक मरतबा फिर इन्हें हिजरत करनी पड़ी। इन्होंने बार बार हिजरत की। पहले जब ये इंडिया से पाकिस्तान आए, फिर पाकिस्तान में थोड़े बहुत जब सेटल हो गए तो उसके बाद फिर जो अपॉर्चुनिटीज़ ना मिलने की वजह से, हालात ख़राब होने की वजह से, तो इन्हें मजबूरन फिर दायरे गैर का रुख करना पड़ा। और उस जगह पे आमतौर पे ये हमारे लोग रह रहे होते हैं जो यूरोप में, अमेरिका में, कनाडा में होते हैं, कि वहाँ पर जो एक पाकिस्तान के हवाले से और इस्लाम के हवाले से को मुस्बत चीज़ें नहीं होती, उनके मुस्बत रवैये नहीं होते, इसके बावजूद ये फेस करते हैं, ये उस सारी सूरत हाल को टैकल करते हैं और अरसा दराज गुजार देते हैं, अपनी पूरी ज़िंदगी भी गुजार देते हैं
اور پھر جا کر یہ اس لیے ان کا کنسرن جو ہوتا ہے اپنے ملک کے حوالے سے، اپنے ملک کی پولیٹیکل پارٹیز کے حوالے سے، ان کی ایکٹیویٹیز کے حوالے سے بہت کلیئر ہوتا ہے. اور یہ ہمارے دوست جو ہیں آپس میں مختلف پولیٹیکل پارٹیز کی باقاعدہ نمائندگی بھی حاصل کرتے ہیں، وہاں پہ عہدے بھی ہوتے ہیں. اور یہ جب پاکستان سے کوئی حکومت کا بندہ یا اپوزیشن کا بندہ جاتا ہے تو اس کو بڑے اچھے طریقے سے ویلکم بھی کرتے ہیں، اس کو فنڈنگ بھی کرتے ہیں، اس کے ساتھ اپنی جو انہوں نے اتنی قربانیوں کے بعد جو زرعی مبادلہ کمایا ہوتا ہے، سارے ذرائع جو ان کے پاس ہوتے ہیں سب کچھ پولیٹیکل پارٹیز کے لیے یہ اپنا حاضر کرتے ہیں. اور اس کے عوض انہیں ملتا کیا ہے؟ انہیں وہ تسکین ملتی ہے، یہ کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ شاید میرے ملک میں بہتری آ جائے، شاید انہیں ایک آس ہوتی ہے کہ شاید پھر ایسے حالات پیدا ہو جائیں کہ میں دوبارہ اپنے وطن میں جا کر اپنے جو جہاں پر آباء و اجداد تھے میرے، جو جنہوں نے جب پارٹیشن ہوئی تو وہاں پر آ کر آباد کاری کی تھی، اور ملک کی یہاں پر انہوں نے تو ایک نظریے کے تحت آباد کاری کی تھی. یہ جو لوگ ہیں یہ جنہوں نے مائیگریشن دوبارہ ملک سے کی دوسرے ممالک میں، یورپ میں، امریکہ میں اور کینیڈا میں، آسٹریلیا میں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے ساتھ دوبارہ ہاتھ ہو گیا. ان کا پروگرام جو ہے وہ پنجابی کہتے ہیں دوبارہ بڑھ گیا. مثلا جب اپرچونٹیز نہیں ملی، جب انہوں نے جو کچھ کوششیں کی تھیں وہ کامیاب نہیں ہو پائیں، اور اس میں ہماری جو حکومتوں کی ناکامی تھی، ہماری ڈکٹیٹرشپ کی ناکامی تھی، اور مجبوراً انہوں نے اپنا جو ملک ہے اس سے دوبارہ خیر آباد کہا اور روزی روٹی کمانے کے لیے بیرونی ملک گئے. جانے سے پہلے اکثر کا یہ نظریہ نہیں ہوتا کہ انہوں نے جا کے ملک کی جی ڈی پی میں اضافہ کرنا ہے، ملک کو سرمایہ بھیجنا ہے. بہت کم لوگوں کا ہوگا. وہاں پر جا کے انہیں احساس ہوتا ہے کہ ہم یہ دوبارہ پھر اسی ملک کی خدمت کرنے جا رہے ہیں جس ملک کے حکمرانوں کی ناقص پالیسی کی وجہ سے وہ دوبارہ مائیگریٹ کرنے پہ مجبور ہوئے تھے. پھر اسی کو فیڈ کرنے کے لیے، اسی کی پراسپیرٹی کے لیے یہ لوگ دوبارہ سے فعال ہو جاتے ہیں، اور امید لیے ہوتے ہیں کہ شاید اس ملک میں دوبارہ بہتری ہو اور ہم اپنے ملک کو دوبارہ وہاں پر جا کر اور اپنا آباد کاری کر سکیں، اور حالات بہتر ہونے کے بعد وہ بہتر طریقے سے وہاں اپنی زندگی گزار سکیں. بہت سارے لوگ یہاں پر واپس آنے کے بعد مایوس ہو کر دوبارہ واپس چلے گئے. تو یہ صورتحال چلتی رہتی ہے، ایک امید کی کرن کے ساتھ یہ وابستہ رہتے ہیں. اپنے میزبان شاہد کو اجازت دیجیے، آئندہ دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آئیں گے. ہمارے جو چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ جو پروگرام بھی ہو آپ کو پہنچتا رہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.